मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। जंग ओहद ग़ज़वे बदर में कुरैश के बड़े बड़े सरदार मारे गए, जिसमें सरफहरिस्त अबू जहल था। जंग ओहद वो जंग थी जिसमें एक गलती की वजह से बहुत बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ा और उनको वक्ती तौर पर शिकस्त का सामना करना पड़ा। तारीख़ी ग़ज़वात से ये मुराद है कि वो जंग जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद जंग लड़ी और शिरकत की। ग़ज़वे बदर और दीगर ग़ज़वात में बरतरी हासिल करने पर कुफ़ार मक्का ये बात जान चुके थे कि अब मुसलमान भी जंग लड़ने और कामयाबी हासिल करने में किसी से कम नहीं। बदर में जो शिकस्त उनको मिली थी वो बहुत भयानक थी। मुशरिकीन मक्का जब बदर से वापसी और नाकामी के बाद आ रहे थे तो उन्होंने कसम खाई थी कि हम गुस्ल व जनाबत नहीं करेंगे, क्योंकि वो अपना बदला लेना चाहते थे। और दूसरा, वो जिस जगह पर मुसलमानों ने नाकाबंदी की थी वो तिजारत का रास्ता था, तो वो चाहते थे। जंग बदर में उनकी सरदार अबू जहल की हलाकत के बाद उनका सरदार अबू सुफियान था। दो लोग थे जो कुफार की अंदर आग भड़काने में सरमगन थे। अबू सुफियान की बीवी हिंदा और क़ल्बी असरफ थे। हिंदा ने शेर व शायरी घर में महफिल सजा रखी थी और उनके ज़रिए अबू सुफियान को इशारा देती थी जंग के लिए। अबू सुफियान जंग ओहद के कुछ दिन पहले वो एक यहूदियों कबीले के सरदार के यहाँ रुक गया था ताकि मदीना शहर का जायज़ा ले सके। मक्का में अबू सुफियान की क़यादत में इजलास हुई जिसमें कहा कि जंग की तैयारी की जाए ताकि एक बहुत बड़ी जंग की जाए और मुसलमानों से वो तिजारती रास्ते वापस लिए जाए। जंग की पूरी तैयारी की गई, बहुत सारा माल और दौलत इकट्ठा किया गया और उसके साथ साथ 3000 सिपाही तैयार किए गए, 700 ज़ेरा पोश तैयार किए गए, उनके साथ साथ 200 घोड़े और 300 ऊंट और कुछ औरतों को भी तैयार किया गया जो अशआर पढ़ कर मुशरिकीन में जोश दिलाएगी। अबू सुफियान की बीवी हिंदा ने पूरा इरादा करके रखा हुआ था कि वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कलेजा चबाएगी। हिंदा ने इस काम के लिए एक ग़ुलाम को तैयार किया। बलाहिर 625 ईस्वी को कुफ़ार मक्का से रवाना होकर मदीने की तरफ जा निकले। दूसरी जानिब मुसलमानों को भी खूब अंदाज़ा था कि कुफ़ार अपनी 70 सरदारों का बदला ज़रूर लेंगे, तो इस वजह से वो भी उनके पल पल का खबर रखते थे। शवाल 3 हिजरी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पैगाम भिजवाया कि कुफ़ार का 3000 पर मुश्तमिल लश्कर मदीने की तरफ बढ़ रहा है। ये बात सुनकर
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انصار اور مہاجرین سے مشورہ کیا، جس پر زیادہ تر تجربہ کار اصحاب سے مشورہ کیا، اور انہوں نے زیادہ تر یہی کہا کہ شہر کے اندر ہی مقابلہ کیا جائے۔ ان میں ایک منافق بھی تھا۔ منافق عبداللہ ابن ابی نے بھی یہی مشورہ دیا، جبکہ نوجوان گروہ نے اصرار کیا کہ شہر سے باہر ہو کر مقابلہ کیا جائے۔ سب کے مشورے کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ آئے اور کہا کہ شہر سے باہر ہو کر ان کا مقابلہ کیا جائے، اور 6 شوال جمعہ کو نماز کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو استقامت سے رہنے کی تلقین کی۔ اس کے بعد مسلمان 1000 لشکر کے ساتھ مدینہ سے روانہ ہو گئے۔ اشوق کے مقام پر منافق عبداللہ ابن ابی نے وہاں علیحدہ ہونے کا بہانہ بنایا اور 300 لشکر لے کر علیحدہ ہوا۔ منافق عبداللہ ابن ابی نے علیحدگی کا یہ بہانہ بنایا کہ وہ جنگ شہر کے اندر چاہتا تھا۔ اس کا یہ مشورہ نہیں مانا گیا۔ ایک اندازے کے مطابق جبل احد وہ جگہ ہے جس پر یہ جنگ لڑی گئی تھی، جبکہ احد ایک پہاڑی سلسلہ کا نام ہے۔ یہ پہاڑی سلسلہ تقریباً میلوں تک لمبا ہے۔ اس پہاڑی سلسلے کے دامن میں 700 مسلمانوں کا لشکر، جس کی پشت پر یہ پہاڑی سلسلہ تھا، اور سامنے مدینہ کا لشکر تھا، اور جنوب میں جبل روما۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر کو اسی جگہ کا ڈیرا ڈالا ہوا تھا۔ وہ تینوں طرف سے محفوظ تھے، اور سامنے ایک چھوٹا سا میدان بھی تھا جہاں ان کا سامنا کفار سے ہونا تھا۔ ہفتہ شوال 3 ہجری 23 مارچ 625 ہجری کو دونوں فوجیں احد کے سامنے آ گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلامی لشکر کو 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ مسلمانوں کے ایک دستے کا سپہ سالار سید عمر بن موسیٰ رضی اللہ عنہ کو حوالے کیا۔ قبیلہ ہوس کے دستے کا عالم حسیب بن عزیر رضی اللہ عنہ کو حوالے کیا، اور قبیلہ احجراج کے دستے کو حبیب بن منظر رضی اللہ عنہ کے حوالے کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 50 تیر اندازوں کو زبیر بن جبل رضی اللہ عنہ کو حوالے کیا۔ ایک چھوٹی سی پہاڑی سلسلہ تھا جن کا نام جبل روما اسی پر مقرر کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان چوٹی والوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اگر ہمیں پرندے اچک بھی رہے ہو تب بھی اپنی جگہ سے مت ہلنا جب تک میں بلاوا نہ بھیجوں، اور اگر تم یہ دیکھو کہ ہم نے دشمن کو شکست دی اور ان کو کچل دیا ہے تب بھی اپنی جگہ سے نہیں ہلنا جب تک کہ میں بلاوا نہ بھیجوں۔ ان چوٹی پر جو رومات کے مقام پر تھے، ان کا کام دشمنوں کو جنوب کی طرف حملہ کرنے سے روکنا تھا، جبکہ ایک دستہ دائیں جانب تھا اور دوسرا بائیں جانب تھا، جبکہ ان کے آگے آگے ممتاز اور منتخب مسلمان کھڑے ہوئے تھے، جن کی جانبازی اور دلیری زبان عام تھی اور جن کو ہزاروں کے برابر
माना जाता था। ये थी मुसलमानों की जंग साज व सामान और हिकमत अमली। दूसरी जानिब काफिरों ने भी पूरी तैयारी करके रखी थी। उनका सफा सालार अबू सुफियान था, जिसने लश्कर के ऐन बीचों बीच अपना लश्कर बनाया था। उनके दाएं जानिब खालिद बिन वलीद खड़े हुए थे, क्योंकि वो अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे, और बाएं जानिब का सफा सालार कर्मा बिन अबू जहल था। पैदल पहुंच का कमान शुवान बिन उमैया के पास थी, और तीरंदाजों पर अब्दुल्ला इब्न अबी मुकर्रर हुए। अब्दुल्ला इब्न रबी उस तीरंदाजों का सफा सालार थे, जिनकी शुरुआत तलहा इब्न अबीर तलहा ने की। उसने मुसलमानों को ललकारा, जिस पर सैयदना ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुसलमानों के लश्कर से निकलकर मुकाबला करने के लिए आगे हुए और एक वार किया, जिस पर पहले ही वार में तलहा को जहन्नम हासिल किया। तलहा के गिरते ही झंडा उसके भाई उस्मान ने झंडे को उठाया, और फिर उसने मुसलमानों को ललकारा। इस बात पर सैयदना हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे बढ़े और उस्मान को भी जहन्नम हासिल कर दिया। उसके बाद कुफ्फार के आलम बरदार एक के बाद एक मुसलमानों के हाथों मारे गए। उसके बाद आम लड़ाई शुरू हुई और दोनों लश्कर एक दूसरे पर टूट पड़े। उस घमसान के लड़ाई में मुसलमानों का पगड़ा भारी रहा, जबकि मुशरिकीन शिकस्त को अनकरीब पहुंचकर भागने ही वाले थे। उनको शायरी से जोश दिलाने वाली औरतें भी खड़ी हुई। मुसलमानों ने बहुत ही फुर्ती से मुशरिकीन को घेरे में ले लिया और एक एक करके कत्ल करना शुरू कर दिया। मुसलमान पता के बेहद करीब थे, जबकि जबल रोमा पर तीरंदाज से एक गलती हो गई, जिसने जंग का पासा ही पलट दिया। और जब उन्होंने ये देखा कि मुसलमान कुफ्फार पर गालिब आ गए हैं, तो ज़ुबैर बिन जबल के मना करने के बावजूद वो दस्ता जबल रोमा से नीचे की तरफ आ गए, और 50 में से 10 लोग अमीर की बात को सुनकर वहाँ से नहीं गए। मुशरिकीन की दाएं जानिब जब खालिद बिन वलीद ने देखा कि जंग का अहम दस्ता पहाड़ी से उतर रहा है, तो उस मुकाबले का और उस वक्त का भरपूर फायदा उठाते हुए उसने अपने साथ दस्ता लिया और पहाड़ी का चक्कर काटकर देरा तक पहुंच गए। वहां उन्होंने अब्दुल्ला इब्न जुबैर और 10 साथियों को शहीद करके मुसलमानों पर पीछे की तरफ से हमला कर दिया। इस तरह जो 700 मुशरिकीन के मुकाबले में भारी थे, वो 3000 उनके लिए भारी बन गए, और वो 700 जो भारी थे। उसी दौरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की झूठी अफवाहें फैल गई। ये झूठी खबर सुनकर अक्सर सहाबा हिम्मत हार गए और फिर इधर उधर पहाड़ी पर चढ़ गए, और कुछ सहाबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रह गए और उनकी भरपूर हिफाजत करते रहे। जंग के दौरान
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دندان مبارک پر ایک پتھر لگی اور اس پتھر کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 2 دانت شہید ہو گئے۔ جب صحابہ کو پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حیات ہے تو وہ پہاڑوں سے اتر آئے۔ مسلمانوں کی دستے کو دیکھ کر وہ مشرکین بھاگنے لگے۔ 70 مسلمانوں کی لائی مٹی اور خون میں گرے ہوئے تھے۔ کفار نے انتقام کی آگ کو اس طرح ٹھنڈا کیا، ان میں اکثروں کے ناک اور کان کاٹ دیے گئے تھے۔ شہیدوں میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا بھی شامل تھے، جن کو ہندا کے کہنے پر وحشی نامی ایک غلام نے شہید کر دیا تھا اور ہندا نے ان کا کلیجہ چبا لیا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب چچا کی لاش دیکھی تو آپ دیدہ ہو گئے، مگر صبر کیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت پر ہی تمام شہیدوں کو جنگ احد کے مقام پر ہی دفن کر دیا۔ بعض لوگ اس جنگ کو مسلمانوں کی شکست مانتے ہیں، جبکہ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ یہ جنگ بے نتیجہ نکلی، لیکن یہ بات یقینی ہے کہ کفار مکہ کو اس جنگ میں کوئی فتح یاب نہیں ہوئے۔ البتہ مسلمانوں پر یہ بات واضح ہو گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات نہ ماننے پر اور ان کی حکمت عملی نہ اپنانے پر کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ اگر مسلمان وہ جبل روما کا مقام نہ چھوڑتے تو مسلمان یہ جنگ جیت جاتے۔ اس جنگ میں 70 کے قریب صحابہ شہید ہو گئے، جبکہ 27 مشرکین ہلاک ہوئے تھے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو میں کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہو تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ شکریہ۔